अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में चीन के हाईली सोफिस्टिकेटेड सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम की चीन की सर्विस में मौजूदगी की तस्दीक पर बात करेंगे। पाक नेवी के खिलाफ भारतीय प्रोपेगेंडा मुहिम और इसका जवाब, ग्रिपन ई से मुतालिक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट, यूक्रेन को दूसरे एवैक्स की फराहमी समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, चीन ने अपने हाईली सोफिस्टिकेटेड सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स को एक लिहाज से पहली मर्तबा एक साथ पब्लिक किया है। चीन की मिलिट्री परेड की गर्ज से की जाने वाली रिहर्सल्स के दौरान चीन के हाईली एडवांस्ड और सोफिस्टिकेटेड समझे जाने वाले सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स, जिसमें HQ-19, HQ-9C जो दरअसल HQ-9 मीडियम टू लॉन्ग रेंज सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम का लेटेस्ट वर्जन है, उसको और HQ-29 को एक साथ देखा गया है। चीन के HQ-19 को दरअसल एंटी सैटेलाइट और एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम कहा जाता है और ये एक्स्ट्रा लॉन्ग रेंज पर कई तरह के एरियल थ्रेट्स, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल भी शामिल हैं, उनको इंटरसेप्ट करने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा बवक्त ज़रूरत इस सिस्टम से दुश्मन के सैटेलाइट सिस्टम्स को भी नकारा बनाने के लिए उनको हिट किया जा सकता है। दूसरी जानिब HQ-29, जिसकी ज़्यादा तफसीलात दस्तयाब नहीं है, ये भी एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है और इसके बारे में ख्याल किया जाता है कि ये हाई स्पीड बैलिस्टिक मिसाइल्स को वेरी लॉन्ग रेंज पर इंटरसेप्ट करने की सलाहियत रखता है। इससे पहले ये स्पेकुलेशन थी कि शायद HQ-19 और HQ-29 अभी तक फॉर्मल पीपल्स लिबरेशन आर्मी की सरफेस टू एयर मिसाइल यूनिट्स में इंडेक्ट नहीं हुआ। ताहम हालिया विजुअल्स के साथ ये बात वसूख से की जा सकती है कि ये सिस्टम पहले ही चाइनीज आर्म फोर्सेस की सर्विस में सर्व कर रहा है। दूसरी जानिब HQ-9, जिसके अब तक HQ-9, HQ-9A और HQ-9B सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम मुतारे और चाइनीज आर्म फोर्सेस में इंडक्ट करने के साथ साथ दोस्त ममालिक को एक्सपोर्ट भी किए जा चुके हैं। इसके भी एडवांस वर्जन HQ-9C को पहली मर्तबा स्पॉट किया गया है। HQ-9C के बारे में इंडिपेंडेंट सोर्सेज का कहना है कि यह तकरीबन 400 किलोमीटर की रेंज पर मुख्तलिफ नोयत के एरियल थ्रेट्स को इंटरसेप्ट करने की सलाहियत रखता है और ये रशियन साख्ता S-400 सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम के हमपल्ला सलाहियतों का हामिल है। चीन की जानिब से इस मिलिट्री परेड की गर्ज से कंडक्ट की जाने वाली रिहर्सल्स में DF-17 हाइपरसोनिक ग्राउंड लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल और DF-26D के अलावा दीगर शॉर्ट टू मीडियम और मीडियम टू लॉन्ग रेंज सिस्टम्स को भी पहली मर्तबा पब्लिकली एक लिहाज से डिस्प्ले किया गया है। इसमें HQ-11, HQ-20 और HQ-22D सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स काबिल जिक्र है। ख्याल रहे कि चीन के बारे में इतलात है कि वो पाकिस्तान को अपने HQ-19 एंटी सैटेलाइट और एंटी बैलिस्टिक मिसाइल निज़ाम को एक्सपोर्ट के लिए पहले ही ऑफर कर चुका है। फ्रेंड्स, भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ मई में होने वाली कशीदगी के तकरीबन 3 माह गुजर जाने के बाद न सिर्फ पाक आर्मी बल्कि एयर फोर्स के अलावा अब पाकिस्तान नेवी के खिलाफ भी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। झूठे दावे किए जा रहे हैं कि जंग के बाद पाकिस्तान नेवी को कराची से ऑपरेशंस ईरान मुंतकिल करना पड़े थे और कराची पोर्ट पर भी भारी नुकसान उठाना पड़ा था। भारतीय मीडिया ने इसे कराची रिट्रीट का नाम देकर प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश की, लेकिन इन तमाम दावों के सबूत पेश करने में न सिर्फ भारतीय आर्म फोर्सेस बल्कि उसका मीडिया भी बुरी तरह नाकाम रहा है। पाकिस्तान नेवी के खिलाफ चलाई गई इस मुहिम में ना कोई मुस्तनद मालूमात दी गई हैं और ना ही नेवी के असासजात या ऑपरेशंस की तफसीलात फराहम की गई है। सिर्फ एक ही तासुर देने की कोशिश की गई है कि जैसे पाकिस्तान नेवी जंग में पसपा हो गई थी। इस बयानिए को तक़वियत देने के लिए भारतीय फिल्म इंडस्ट्री और इससे जुड़े प्लेटफॉर्म्स पर खसूसी फिल्में और सीरीज तक तैयार की गई हैं ताकि भारतीय बर्तरी को अवाम को दिखाया जा सके। इसके बरक्स अगर भारतीय नेवी की बात करें तो मई में होने वाली कशीदगी से चंद रोज पहले भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ पावर शो और अपनी नेवल बर्तरी जाहिर करने के लिए अपना एयरक्राफ्ट कैरियर आगे बढ़ाया था, लेकिन महज चंद मील नेवल बेस से आगे जाने के बाद ये एयरक्राफ्ट कैरियर वापस बेस पर लौट आई थी, क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान नेवी पूरी तरह तैयार थी और इस कैरियर को भी दबोने के लिए बिल्कुल रेडी खड़ी थी। पाक नेवी की इस रेडीनेस को देखते हुए भारतीय नेवी ने न सिर्फ कशीदगी के दौरान बल्कि इसके बाद भी अपने एयरक्राफ्ट कैरियर को बेस से हरकत देने की हिम्मत नहीं की। हकीकत यही है कि पाकिस्तान नेवी आज भी पूरी कुव्वत
لیٹسٹ ٹیکنالوجی اور اعلیٰ تربیت کے ساتھ ملک کی سمندری حدود کی حفاظت کر رہی ہے، اور بھارت کا یہ پروپیگنڈا محض نفسیاتی دباؤ ڈالنے کی ایک کوشش ہے جس کا عملی میدان میں کوئی وجود نہیں ہے۔ سویڈش کمپنی ساب کو سویڈش ڈیفنس میٹیریل ایڈمنسٹریشن کی جانب سے 4 گریپن ای ایف فائٹر جیٹ سے متعلق باقاعدہ کانٹریکٹ ایوارڈ کر دیا گیا ہے۔ ساب کی جانب سے جاری کردہ پریس ریلیز کے مطابق کمپنی نے سویڈش ڈیفنس میٹیریل ایڈمنسٹریشن کے ساتھ آج فارمل کانٹریکٹ سائن کیے ہیں، جس کے تحت 4 گریپن ای طیارے آنے والے دنوں میں رائل تھائی ایئر فورس کو پرووائڈ کیے جائیں گے۔ کمپنی کا مزید کہنا ہے کہ اس ڈیل، جس کی مالیت تقریباً $510 ملین ہے، اس کے تحت ٹوٹل 4 گریپن ای اور ایف فائٹر ایئر کرافٹ رائل تھائی ایئر فورس کو 2025 سے 30 کے درمیان ڈلیور کیے جائیں گے۔ خیال رہے کہ تھائی لینڈ نے بھی ایئر فورس کے لیے نئے طیاروں کی ریکوائرمنٹ آج سے کچھ عرصہ پہلے اپنی حکومت کے سامنے رکھی تھی، جس کے تحت امریکہ نے لاک اینڈ مارٹن کے تحت تھائی لینڈ کو F-16 بلاک 7D آفر کروائے تھے، جبکہ سویڈش کمپنی ساب نے اپنے گریپن کا لیٹسٹ ورژن یعنی گریپن ای تھائی لینڈ کو آفر کرایا تھا۔ تھائی لینڈ کی ایئر فورس اس سے پہلے ہی گریپن کے C اور D ورژن کی آپریٹر ہے، اور تھائی لینڈ کی ایئر فورس کی جانب سے اب گریپن کے لیٹسٹ ورژن کا ہی انتخاب کیا گیا ہے۔ سویڈش کمپنی ساب کے تیار کردہ گریپن کے ای اور ایف ورژن میں بھی امریکی ساختہ انجن کا استعمال ہو رہا ہے، تاہم اس پر ویپنز یورپین ساختہ استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ سویڈن کی جانب سے یوکرین کو ایک اور سویڈش ASC-890 ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ پرووائڈ کر دیا گیا ہے۔ ریسنٹ رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز یہ طیارہ یوکرینین حکام کے حوالے کیا گیا ہے۔ ASC-890 ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ، جسے ساب 340 بھی کہا جاتا ہے، ایک ٹربو پراپ ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ ہے، جبکہ یہ طیارہ اس سے پہلے سویڈن کے علاوہ تھائی لینڈ اور پولینڈ کے بھی زیر استعمال ہے۔ پولینڈ نے 2 یونٹس $57.8 ملین کی ڈیل کے تحت جولائی 2023 میں اکوائر کیے تھے، جس میں گراؤنڈ سپورٹ اور لاجسٹکس بھی شامل تھیں۔ ساب کی جانب سے اب سے پہلے ایک یونٹ مئی 2025 میں یوکرین کے حوالے کیا گیا تھا، جبکہ یہ طیارہ اپنے ریڈار کے ساتھ 450 کلومیٹر کی ڈیٹیکشن رینج پرووائڈ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ یوکرین کے زیر استعمال امریکی ساختہ F-16 فائٹنگ فالکن کے ساتھ لنک 16 کے ذریعے ڈیٹا شیئرنگ اور کمیونیکیشن کے ساتھ ساتھ ارلی وارننگ انفارمیشن پرووائڈ کر سکتا ہے، جس کی بدولت یہ طیارے لانگ رینج پر مختلف نوعیت کے ان کمنگ تھریٹس کو انٹرسیپٹ کر سکیں گے۔ سویڈن کی جانب سے یہ طیارے اس انیشیٹو کے تحت پرووائڈ کیے گئے ہیں جس میں سویڈن، ناروے اور ڈنمارک میں مل کر $486 ملین کی لاگت سے مختلف ویپنز اور سسٹمز یوکرین کو پرووائڈ کرنے کا اعلان اب سے کچھ عرصہ پہلے کیا تھا۔ ترک کمپنی بیکر کے تیار کردہ TB2 ڈرون نے گزشتہ روز 40,000 فیٹ سے زائد بلندی پر پرواز کرتے ہوئے نیا ریکارڈ سیٹ کیا ہے۔ TB2 ڈرون، جس کو میڈیم آلٹیٹیوڈ لانگ انڈیرنس ڈرون کی کیٹیگری میں شمار کیا جاتا ہے، یہ اس سے پہلے میکسیمم 37,000 فیٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا تھا، تاہم لیٹسٹ ٹیسٹ میں اس نے 12,200 میٹرز یعنی 40,000 سے زائد فیٹ کی بلندی پر پرواز کرتے ہوئے نیا ریکارڈ سیٹ کیا ہے۔ TB2 ڈرون، جس کو کئی ترک ساختہ ایئر ٹو گراؤنڈ مینیشن سے اکوپ کیا جا سکتا ہے، یہ ڈرون اس وقت تقریباً 36 ممالک کو ایکسپورٹ کیا جا چکا ہے، جس میں نیٹو کنٹریز اور EU ممبرز بھی شامل ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔